अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला आप सबकी परेशानी को दूर करे। जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह का कटा सर लेकर उनकी बहन ज़ैनब मदीना पहुंची तो क्या हुआ। दोस्तों ये वीडियो करबला पार्ट 3 है। इससे पहले हमने करबला पार्ट 1 बनाया, करबला पार्ट 2 बनाया, अब जाके हम करबला पार्ट 3 बना रहे हैं। दोस्तों अगर आपने नहीं देखा वो भी देख लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। करबला के मैदान में हज़रत हुसैन का सर काटकर दुश्मनों का लश्कर अपने बादशाह यजीद के महल की तरफ चला। महल में एक फ़ौजी ने यजीद के सामने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह का कटा सर रख दिया। हज़रत हुसैन का कटा सर देखकर यजीद बहुत खुश हुआ और फिर उसने अपने हाथ में एक छड़ी लेकर हज़रत हुसैन के सर पर मारी और कहने लगा कि ऐ लोगों देख लो, जो भी मेरी मुखालिफत करेगा उसका यही अंजाम होगा। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह के सर की ऐसी बेरुमती देखकर एक दरबार में मौजूद एक यहूदी कहने लगा कि ऐ लोगों, मैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से हूँ और 14 पुश्तों के बाद मेरा नस्ब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से मिलता है, और एक तुम लोग हो कि अपने ही नबी के नवासे का सर काट दिया और आज दरबार में बैठकर उसके साथ ऐसी बेरुमती कर रहे हो। तुम कैसे अपने नबी के सच्चे आशिक हो। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह की बहन हज़रत ज़ैनब अपने भतीजे इमाम ज़ैनुल आबदीन को पकड़कर रोए जा रही थी और अपने भाई हज़रत हुसैन के कटे सर की बेरुमती देखकर अल्लाह से फरियाद कर रही थी कि तभी यजीद ने हज़रत ज़ैनुल आबदीन से कहा कि तुमने देख लिया ना कि तेरे बाप ने मेरी मुखालिफत की तो अल्लाह ने उसका कैसा अंजाम किया। इस पर हज़रत ज़ैनुल आबदीन ने कुरान की एक आयत पढ़कर जवाब दिया कि ए यजीद, दुनिया में जो कुछ भी होता है सब मेरे अल्लाह के हुक्म से होता है। तो यजीद ने जवाब दिया कि ये सब कुछ तुम लोगों की ही करतूतों की वजह से हुआ है। और फिर यजीद ने हज़रत ज़ैनब के साथ में उनके भाई हज़रत हुसैन का सर रखते हुए कहा कि अब तुम लोग इज़्ज़त के साथ अपने घर मदीना जा सकते हो। और फिर हज़रत ज़ैनब रोती हुई अपने घर वालों के साथ मदीना की तरफ चल पड़ी। हज़रत ज़ैनब सारे रास्ते भर अपने भाई हज़रत हुसैन का कटा सर देखकर रोती जा रही थी। आखिर ये लूटा हुआ काफ़िला कई दिनों के सफ़र के बाद मदीना पहुंचा। जब लोगों को खबर हुई कि दुश्मनों ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह का सर काट दिया है तो लोगों में कोहराम मच गया और हर घर से रोने की आवाज़ें आने लगी। सारे मदीना के लोग सिमटकर हज़रत ज़ैनब के पास पहुँचे। हज़रत ज़ैनब बहुत खामोश थी, किसी से बात नहीं कर रही थी। हज़रत हुसैन का कटा सर उनके हाथों में था और आंखों से आंसू जारी थे। अचानक हज़रत ज़ैनब अपने भाई हुसैन का कटा सर लेकर अपने नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र की तरफ चल पड़ी। जब हज़रत ज़ैनब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर पहुंची तो आंखों से बेइख्तियार आंसू बहने लगे। जब उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पास हज़रत हुसैन का कटा सर रखते हुए ऐसे अल्फाज कहे कि जिन्हें सुनकर सारे मदीने वाले रोने लगे। हज़रत ज़ैनब ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र के सामने खड़े होकर कहा कि ए मेरे नाना जान, काश कि आप ज़िंदा होते तो देख लेते कि दुश्मनों ने तेरे प्यारे हुसैन का क्या हाल किया है। उसे कत्ल कर दिया और उसके जिस्म पर घोड़े दौड़ा दिए, और जब उससे भी दिल ना भरा तो दुश्मनों ने तेरे प्यारे हुसैन का सर ही काट दिया। हज़रत ज़ैनब अपने नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के सामने खड़ी फरियाद कर रही थी। आंखों से मुसलसल आंसू जारी थे। मदीना वाले भी सब पीछे खड़े हज़रत ज़ैनब के दुख बड़ी फरियाद सुनकर रो रहे थे। आखिर शाम होते होते हज़रत हुसैन का कटा सर उनकी अम्मी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह की कब्र के बगल में दफन कर दिया गया। जिन लोगों ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह को इस बेदर्दी के साथ कत्ल किया था तो अल्लाह ने उन सभी लोगों को इसी दुनिया में सज़ा दी। करबला के मैदान में दुश्मनों में से एक आदमी की जिसका नाम इब्ने ज़ुहैरा था तो उसने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह को पुकार कर उन्हें गालियाँ दी और बुरा भला कहा। हज़रत हुसैन ने उसके लिए बदुआ की और कहा कि इब्ने ज़ुहैरा, अल्लाह तेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दे।
اور پھر اسی وقت ابن زبیرہ کا گھوڑا پاگل ہو کر ادھر ادھر بدکنے لگا۔ گھوڑے کی بدکنے کی وجہ سے ابن زبیرہ کا پیر پھسلا اور وہ گھوڑے سے نیچے گر گیا، لیکن اس کی ایک ٹانگ گھوڑے میں بندھی جن میں پھنس گئی، اور پھر وہ پاگل گھوڑا اسے گھسیٹتا ہوا پتھروں کے اوپر دوڑانے لگا۔ وہ گھوڑا ابن زبیرہ کو گھسیٹتا ہوا اتنی تیز دوڑا رہا تھا کہ پتھروں کی چوٹ سے ابن زبیرہ کا جسم کٹ کٹ کر گرنے لگا اور آخر اس کا سارا جسم کٹ کر ختم ہو گیا۔ صرف اس کی وہ ٹانگ بچی کہ جو اس گھوڑے کی ذہن میں پھنس گئی تھی۔ جس وقت کربلا کے میدان میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے 3 دنوں کے پیاسے دریا کے کنارے بیٹھ کر پانی پینے جا رہے تھے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ اسی وقت دشمنوں میں سے ایک آدمی کی جس کا نام ابن نمیر تھا، اس نے حضرت حسین کے منہ کی طرف ایک تیر چلایا۔ وہ تیر سیدھا آ کر حضرت حسین کی گردن میں لگتا ہوا دوسری طرف نکل گیا، جس کی وجہ سے حضرت حسین رضی اللہ عنہ پانی نہ پی سکے اور ان کی گردن سے خون بہنے لگا۔ تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے ابن نمیر سے کہا کہ اے ظالم، جیسے تو نے مجھے پانی نہیں پینے دیا، ایسے ہی اللہ تعالی ہمیشہ تجھے پیاسا رکھے۔ حضرت حسین کی اس بددعا کا اس دشمن پر ایسا اثر ہوا کہ وہ چاہے جتنا پانی پی لیتا پھر بھی اس کی پیاس نہ بجھتی۔ آخر اسی دن شام کو اس نے اتنا زیادہ پانی پی لیا کہ اس کا پیٹ پھٹ گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ دشمنوں کا سردار ابن زیاد کی جس نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا سر کاٹنے کا حکم دیا تھا اور اسی کی حکم پر فوجیوں نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا سر کاٹا تھا، تو ابن زیاد کا نوکر بیان کرتا ہے کہ جب ابن زیاد حضرت حسین کا سر کاٹ کر شام کو اپنے محل پہنچا تو میں بھی اس کے ساتھ تھا۔ تو جیسے ہی اس نے محل کے اندر قدم رکھا تو اچانک سامنے سے ایک آگ کا شعلہ اس کی طرف لپکا۔ قریب تھا کہ وہ آگ میرے سردار ابن زیاد کو جلا کر ختم کر دیتی، لیکن تبھی اچانک وہ آگ غائب ہو گئی اور ابن زیاد نے مجھ سے کہا کہ اے آدمی، کیا تم نے بھی آگ دیکھی جو ابھی میری طرف لپکی تھی؟ تو میں نے کہا کہ ہاں میرے سردار، مجھے بھی وہ آگ نظر آئی تھی۔ تو ابن زیاد نے مجھ سے کہا کہ یہ بات کسی کو بھی مت بتانا، اس کو راز ہی رکھنا۔ حضرت سفیان ثوری فرماتے ہیں کہ حضرت حسین کو قتل کرنے والے دشمنوں میں سے میں نے 2 لوگوں کو بہت برا انجام دیکھا۔ ایک تو ان میں ایسا آدمی تھا کہ اس کی شرمگاہ اپنے آپ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی تھی اور پھر بڑھتے بڑھتے وہ اتنی لمبی ہو گئی کہ اسے اپنی شرمگاہ کسی چیز سے باندھ کر رکھنی پڑتی اور وہ شرم سے لوگوں کے بیچ نہ جاتا، اپنے گھر میں بیٹھا رہتا تھا۔ اور دوسرے آدمی کا انجام میں نے ایسا دیکھا کہ اسے اتنی زیادہ پیاس لگتی تھی کہ وہ چاہے سارے دریا کا پانی پی لیتا پھر بھی اس کی پیاس نہ بجھتی۔ آخر ایک دن اس نے اتنا زیادہ پانی پی لیا کہ اس کا پیٹ ہی پھٹ گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ حضرت ابو قبیل فرماتے ہیں کہ کربلا کے میدان میں دوپہر کے وقت حضرت حسین کو شہید کیا گیا تھا، تو جس وقت حضرت حسین کو شہید کیا گیا تو اچانک سورج گرہن ہونے لگا اور پھر سورج چھپتے چھپاتے اتنا زیادہ چھپ گیا کہ دوپہر کے وقت رات کی طرح اندھیرا ہو گیا اور آسمان میں تارے نظر آنے لگے اور ہمیں ایسا لگنے لگا کہ شاید قیامت آ گئی۔ امام ظہری فرماتے ہیں کہ جس دن حضرت حسین کو شہید کیا گیا تو اس دن بیت المقدس میں جو بھی کنکری یا پتھر اٹھایا جاتا تو اس کے نیچے تازہ خون ملتا تھا، اور پھر 3 دنوں تک آسمان ایسا لال پڑ گیا کہ ہمیں ڈر لگنے لگا کہ شاید اب قیامت قائم ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اگلا واقعہ انشاءاللہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بڑے بھائی بارے میں ہوگا کہ ان کی بیوی نے کیسے ان کو زہر دے کر دھوکے سے مارا۔ تو دوستو، میں چلتا ہوں حنیف انصاری، اللہ حافظ۔